भट्टी साहब, सबसे पहले ज़रा सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई के ऊपर ज़रा बात कर लेते हैं। खान साहब ने आज वहाँ पे अपने दलाइल दिए, लेकिन जब भी वो अपनी उन दलाइल में कुछ अपनी बात करना चाह रहे थे या अपने केसेस की बात करना चाह रहे थे तो कोर्ट की जानिब से उन्हें रोक दिया जाता था कि नहीं जनाब, वापस केस के ऊपर आ जाएं, इससे ज़्यादा कोई बात ना करें। लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई कि जज साहब की जानिब से उन्हें तजवीज़ दी गई कि आप मसाइल को हल करने के लिए पार्लियामेंट में मौजूद सियासी जमातों से जाके गुफ्तगू करें। आपके ख्याल में खान साहब इस ऑफ़र को या इस तजवीज़ को कबूल कर सकते हैं? क्या कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है भट्टी साहब? शुक्रिया भाईजान, ख़ास तौर पर लुकिंग स्मार्ट कहने का, बाकी सारा तो लायानी बेमानी बेमकसद चीज़ें हैं। असल बात तो आपने शुरू में कर दी। हाँ, गुड टू सी यू। और देखा ये साथ जो जेलस लोग बैठे हैं ये कुछ ना कुछ कहेंगे। तो अच्छा, तो अब पहली बात तो ये है भाईजान के शुरू जो इमरान खान साहब ने जहाँ से किया वो ठीक किया कि जब काजी साहब ने उनसे पूछा कि आप मुझे सुन सकते हैं, और तो इमरान खान ने कहा हाँ मैं सुन सकता हूँ, और कहा कि आप कुछ कहना चाहते हैं इस केस के हवाले से। उन्होंने कहा हाँ मैं कुछ कहना चाहता हूँ। और फिर जो उन्होंने कहा कि मुझे एक बात की समझ नहीं आई कि आपने गुज़श्ता समात के फ़ैसले में लिखा कि मैंने सियासी पॉइंट स्कोरिंग की। जी, मैंने कौन सी सियासी पॉइंट स्कोरिंग की? अब ये बड़ा अहम सवाल है फ़ाइज़ ईसा काजी साहब से कि कौन सी सियासी पॉइंट स्कोरिंग थी जो वहाँ हुई। और दूसरा ये कि वो खैर उनको रहने दीजिएगा कि करैक्टर ऐसा है या गैर संजीदा करैक्टर है, इसलिए लाइव समात नहीं। अब इसमें पहली इस केस की 2 समातें लाइव जा चुकी थी, जो कि अतर मिनल्ला साहब ने अपने इख्तलाफी 13 सफ़ाती इख्तलाफी नोट में भी लिखा कि 2 समातें लाइव जा चुकी थी। जब इमरान खान की बारी आई तो लाइव समात ख़त्म हो गई। मतलब काई साहब के सारे असूल, सारे ज़ाब्ते, सारी रस्में जो खुद ही बनाई थी वो ख़त्म हो गई। अब मुझे बताइए कि इसमें कौन सी सियासी पॉइंट स्कोरिंग थी? क्या उनका ये कहना गलत था कि आपके पास हमारी एक 9 मई के जुडिशल कमीशन की एक इंक्वायरी रिपोर्ट पड़ी है, वो उसका कोई देख लें? क्या उनका ये कहना गलत था कि हमारे पास एक इंसानी हकूक़ और हमारी पार्टी पर जो सख्ती है उसके हवाले से हमने दी है, वो उसको देख लें? क्या उनका कहना गलत था कि 8 फरवरी को जो डाका पड़ा है उस पर हमने एक किया है, आपके पास दरख्वास्त दी है, वो देख लें? कौन से गैर मुतल्लका केस थे, कौन सी गैर मुतल्लका गुफ्तगू थी जो उन्होंने की? मतलब ये कि ये सुप्रीम कोर्ट से लिंक थे और सुप्रीम कोर्ट के सामने और चीफ जज पाकिस्तान के सामने वो बात कर रहे थे और अपनी बात कर रहे थे। और वो अगर लाइव समात होती भी तो कह देते कि ये आप जैसे उन्होंने पहले भी कहा कि ये केस हैं तो अपने वकील को कहें कि जल्दी लगवाना है या देर से लगवाना है। तो जब आप लिखते हैं अपने फैसले में कि हमारा खदशा दुरुस्त साबित हुआ, वो सियासी पॉइंट स्कोरिंग कर रहे थे वगैरह वगैरह, तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई ठीक उनका जुमला था या ये लिखा जाना चाहिए था। ठीक। दूसरी बात ये है कि ये आज की जो समात थी, अब उमर अता बंदयाल साहब ने एक मरतबा कहा था कि सारे बैठकर मामला हल करें, तो हमारे दोस्तों ने आसमान सर पर उठा लिया था। पंचायत लगा दी, जिरगा लगा दिया, सुप्रीम कोर्ट फैसले देती है, ये मुज़ाकरात करवाती है क्या? अब सुप्रीम कोर्ट जिरगा बन जाएगी, पंचायत बन जाएगी, इतने फैसिलिटेट करने? आज सारों ने कहा है और ये दुरुस्त कहा है। ख़ास तौर पर मंदो खेल साहब का वो जो फ़िक्रा, मैं उस पर ज़रूर कहूँगा कि जब घर को आग लगी हो तो ये नहीं देखा जाता कि पानी नापाक है या पाक है, आग बुझाई जाती है। और इस वक्त पूरे घर को आग लगी हुई है और ये ऐसी आग है कि इस आग में या इस झूठी भट्टी साहब ये बताए ना कि क्या बातचीत करनी चाहिए खान साहब को कि नहीं, इसका जवाब दीजिए ना। बिल्कुल करनी चाहिए, क्यों नहीं करनी चाहिए? अच्छा, पार्लियामेंट से करनी चाहिए ना, करनी चाहिए या उधर पिंडी बात करनी चाहिए? सब मैं नहीं, देखिए 2 इस पे थ्योरीज हैं। एक तो ये है कि ये जो 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद और ज्यादा दूरी हो गई, फॉर्म 45, फॉर्म 47 मैंडेट चोरी, लेकिन फिर भी सारे स्टेक होल्डर्स को, इस वक्त किसी एक के बस की बात नहीं है, सारे स्टेक होल्डर्स को मिलकर बैठना चाहिए। ये नफरत और तकसीम अंडे और बच्चे दे रही है, जैसे कि आपने एक और वीडियो का बात की। अब सिर्फ 2 जुमले,
آپ سوچئے تسلسل پنجاب حکومت کو پتہ نہیں کیا پیٹ میں درد اٹھا تھا کہ انہوں نے کہا قانونی کارروائی کریں, وفاق نہیں, سندھ نہیں, بلوچستان نہیں, چلو کے پی تو ان کی حکومت ہے. اس کے بعد وہ ویڈیو آ گئی, پتہ نہیں اس میں کیا ان کو اچھا لگا تھا کہ موجودہ آرمی کا لے آئے. اس کے بعد سر میں آتا ہوں وہ بھٹی صاحب, میں وہ سوشل میڈیا والے معاملے کے اوپر آتا ہوں سر. وہ ابھی میں نے کرنا ہے اس کو, میں نے جو آج خان صاحب کے سیل کی تصویریں آئی ہیں ذرا اس کے اوپر بھی ابھی میں نے بات کرنی ہے. یہ منیب صاحب جو کچھ بھی ہوا ہے یہ پاسبلٹی ہے یا ججز نے, ٹھیک ہے وہ بات ہو رہی تھی کہ جی پنچایت پہلے بھی اس قسم کی بات ہو گئی تھی, یہ ججز کا کام نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کے یہ بتائیں, لیکن اگر ایک سجیشن دی جا رہی ہے یہ فیزیبل ہے, یہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیے سجیشن میں تو منصور صاحب کوئی اعتراض نہیں. اگر کوئی کسی کو کہتا ہے کہ آپ پارلیمان سے رابطہ کریں یا کوئی قانون ہے بار بار عدالت کے اندر کہ پارلیمنٹ کی وزڈم کو کوسچن نہیں کیا جا سکتا, پارلیمان ٹھیک ہے کانفلکٹ کرے گا اگر آئین سے تو وہ اسٹرائک ڈاؤن ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اور اگر کوئی جج یہ کہتا ہے تو وہ اور بات ہے. بصد احترام جو بندیال صاحب کے وقت میں ہوتا تھا وہ اس کی نوعیت بڑی فرق ہے. جو بندیال صاحب کے وقت ہو رہا ہوتا تھا, جو جناب اعجاز الاحسن صاحب کے وقت, ہمیں مطلب میں ایگری کرتا ہوں اس بات سے کہ جتنی ڈویژن سپریم کورٹ میں اس وقت تھی وہ اتنی ڈسٹنکٹ تھی, آج بھی موجود ہے. اور بدقسمتی سے بصد احترام اب تو فالٹ لائنز نظر آتی ہیں آپ, ٹھیک ہے, ملک کی سب سے بڑی عدالت کے اندر. یہ کوئی اتنی ہمارے لیے حوصلہ افزا بات نہیں ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ دیر واز اے ڈفرینس. ان کا ایک طریقہ کار اور تھا, قاضی فائز صاحب کا اور ہے. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ ہم اس بات کو چھوڑ دیں کہ بات کس نے کہا ہے کہ بات کرو, کون کہہ رہا ہے کہ بات کرو. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم سب کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جان خلاصی یا اس سارے معاملے کو ریپ اپ اس وقت تک نہیں کیا جا سکتا جب تک عمران خان صاحب خود, ان کی جماعت یہ نہ سوچ لے کہ یار ہمیں کچھ یونین لیٹرل اوورچرز کرنے پڑیں گے, کچھ ایسے کام کرنے پڑیں گے جس سے آپ اپنی پوزیشن کو ریکنسولیڈیٹ کرتے ہیں اور تھوڑا سا یو ہیو ٹو ٹیک کپل آف سٹیپس بیک. یا تو آپ یہ ہو کہ آپ کو بہت بڑے مورل ہائی گراؤنڈ کے اوپر کھڑے ہوں. سر یہ جو پچھلے 24 گھنٹے میں جو ویڈیو جاری ہوئی, دس ایکچولی گیوز این امپریشن کہ آپ 2 قدم آگے جانا چاہ رہے ہیں, پیچھے نہیں جانا چاہ رہے. اب مسئلہ یہ ہے نا کہ دیکھیے منصور صاحب, ملک کی تاریخ سے ہم سب واقف ہیں. ہمارے ملک میں جس نے جتنے بڑے بڑے ترم خان جو بھی تھے, آئی ایم ناٹ پرٹیکولرائزنگ اینی ون, جس نے بھی لڑائی لڑ کے دیکھ لی ہے اسٹیبلشمنٹ نے, ساروں نے منہ کی کھائی ہے. ایک چیز جو ہمارے ملک میں نہیں تبدیل ہوئی ایور سنس انسیپشن, وہ ہے ہمارے ملک کی مقتدرہ کی طاقت. ٹھیک, وہ ایسی تھی, ایسی ہے اور بدقسمتی سے ایسی ہی رہے گی, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آنے والی. سو وین یو ہیو اے نیشنل سیکورٹی اسٹیٹ, وین یو ہیو بین اے بینیفیشری, اے ہائی کلاس بینیفیشری آف دا اسٹیبلشمنٹ, آپ ہاؤ کین یو اسٹینڈ اپ ٹو دیم. یار ہپوکریسی کی بھی انتہا ہوتی ہے نا, اس سے بھی بندے کو باہر نکلنا چاہیے نا. فرینکلی بات کیا ہے, میرا تو سیدھا سا حساب ہے منصور صاحب, اللہ معاف کرے, میں آپ کو روند کے کچھ لے کروں گا نا, آپ کے اوپر آپ کو سیڑھی بنا کے اوپر چڑھوں گا, آپ کو پیچھے دھکیلتے ہوئے, میرے ساتھ ایگزیکٹلی یا آپ کریں گے یا کوئی اور کر جائے گا. یہ زندگی ہے اور سرکل آف لائف بھی یہی کچھ ہے. ٹھیک.